राइट मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूँ हारिस सुल्तान, एक पाकिस्तानी मुल्हिद। जहाँ जहाँ पे लोग उर्दू हिंदी बोलते हैं, सबको मेरी नेक ख्वाहिशात, नेक तमन्नाएं, शुभकामनाएं। दोस्तों, कल एक और वाकया हो गया, इसलिए मैंने स्पेशल वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोगों तक ताज़ा तरीन खबर मिले और मेरे ख्यालात मिल जाएंगे। बहुत सारे लोग मुझे फेसबुक वगैरह पे मैसेजेस कर रहे हैं कि हारिस साहब का क्या ख्याल है। एक और मोमिन आशिक़े रसूल ने एक इंसान का सर तन से जुदा कर दिया, और ये उसी किस्म का आदमी था जिसने जाके उस मुल्क में गए जहां पे पता है चार्ली हेब्दो हो चुका हुआ था, उस मुल्क में जहां पे पता है कि उनके ख्यालात तुम्हारे ख्यालात से नहीं मिलते, लेकिन गए वहीं पे पनाह लेने के लिए उन्हीं मुल्कों में जाते हैं और फिर पागल हो जाते हैं, कुत्ते बावले कुत्तों की तरह पागल हो जाते हैं। तो ये एक मासूम आदमी जिसने आराम से कहा कि भाई, अगर मैं अभी एक फोटोज दिखाने लगा हूं जो मुसलमान बच्चे हैं, मुंह उधर कर लें या कमरे से बाहर चले जाएं, तो ये फ्रांस का फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, इसलिए हम इसको दिखाएंगे। तो उसने दिखाने की कोशिश की, लड़के ने, टीचर ने, और एक मोमिन ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, तुम अपने मुल्क में हो के कैसे अपने ख्यालात का इजहार कर सकते हो। ये है मोमिन, बंदा मोमिन के यही ख्यालात हैं। तो अब इन लोगों से कैसे बचा जाए। अब ये लोग, जैसे मैंने आपको कहा, जाना भी उन्हीं के मुल्कों में, अपने मुल्कों से भागे हुए। ये था चेचनिया का आदमी। इसके ऊपर फ्रांस ने अब फिर से बता दिया कि इस्लामिस्ट टेररिस्ट अटैक है, जो कि है, और इन बेवकूफ़ों को पता नहीं, ये छुलबड़ियाँ करते हैं और इनको फेंटी पड़नी है, बहुत फेंटी पड़नी है इनको दुनिया में। मोमिनों की वजह से ये जो रेडिकल है, ये जो शिद्दत पसंद मुसलमान है, इनकी वजह से जो आम मुसलमान है वो भी मारे जाएंगे बेचारे। उनके ऊपर भी जुल्म होगा, जुल्म नहीं, डिस्क्रिमिनेशन होगी उनके ऊपर, उनकी चेकिंगें होंगी। जिस तरह जब इन्होंने 9/11 में इन्होंने बिल्डिंगें गिराई, तो उसके बाद पूरी दुनिया बदल गई। पूरी दुनिया को अब सिक्योरिटी चेकिंग में से गुजरना पड़ता है, और अगर कोई मुसलमान हो जिसकी मेरी तरह की हलाल दाढ़ी हो, उनकी चेकिंग हमेशा ज्यादा होती है, और नाम से भी पता चल जाता है कि ये मुस्लिम नाम है कि नहीं। तो इसीलिए अब इन लोगों की हरकतें बाज नहीं आ रही। 3 हफ्ते पहले वो एक बगैरत था, वो पाकिस्तान का था, वो भी पनाह लेने गया था उधर, उसने भी जाके ये हरकत की वहां पे, और जाना फ्रांस में है, पनाह लेने वहीं पे जाना है, और इसने भी ये हरकत की और उसका भी नतीजा वही निकला। 3 हफ्ते पुरानी बात है ये। सिर्फ इसकी शक्ल देखो इस मरदूद की, और इसके जो मोमिनीन भाई हैं वो कहते हैं हाँ देखो देखो बड़ा अच्छा काम किया। तो इसका बड़ा सख्त नुकसान होना है और इनकी बड़ी पिटाई होनी है। तो दोस्तों, ये अब और इन्फॉर्मेशन इसकी मिल गई है कि इसके दाइश के साथ इसके ताल्लुकात थे, जिसने चार्ली हेब्दो के बंदे को का कार्टून जिसने दिखाया उसको मारा इन्होंने। एंटी टेरर प्रोसिक्यूटर ने, 47 साल का था ये टीचर, जिसको पहले मारा, और फिर अबुल्लाह आंजोरफ, चेचनिया का था ये जहादी। मुसलमान जो पेरेंट्स थे, उन्हें ये टीचर्स पे दिखाने पे उन्हें अफसोस, उन्होंने गम और गुस्से का इजहार किया। ये एक उनमें से मोमिन है, इसकी शक्ल देखें, शक्ल से पता चल रहा है। इसने कहा कि भाई ये इसने क्यों किया ऐसे, वगैरह वगैरह। इसका नाम है इब्राहिम चाइना। इसको भी पकड़ लिया, बड़ा अच्छा हुआ। इनको पकड़ के जेलों में डालो और इनको निकलने ना दो, चाबी को खो दो। इस बंदे ने इसको मारा और फिर अल्लाह अकबर के नारे लगाए, और फिर उसके बाद फ्रांस की पुलिस ने उसको 600 यार्ड के फासले से गोलियां मार के मार दिया। और ये सब बड़े फखर से, ये उस बंदे की फोटो है कि जिसका सर तन से जुदा किया, उसकी इसने फोटोएं लगाई। पागल था, फोटोएं लगा के फिर रहा था, फखर से फिर रहा था। और उसके नतीजे में ये देखेंगे, लोग अब इकट्ठे हो रहे हैं। ये लोग, ये टीचर्स निकले हैं, जिन्होंने, कितने सारे लोग निकले हैं उसके हक में, उस फ्रांसीसी के, जिसको, इस बंदे को, जिसको मोमिन ने कत्ल किया। मुझे एक चीज समझ नहीं आती, फिर मैं वही बात कहूंगा कि आना इनके गोरों के मुल्कों में, तकलीफ तुम्हें होनी इनके ख्यालात से, तो ना हो इधर। और इसकी वजह से और कितने लोग हम मुसलम इनको ये समझ नहीं आती कि इसका जो वबाल निकलना है वो आम मुसलमानों के ऊपर निकलना, और उस पे ये लोग कुछ नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ये होना ही होना है। क्योंकि अब मुसलमान किधर है, क्यों नहीं निकल के कह रहे कि हाँ, इस तरह के लोगों को मारो, इन लोगों का हमसे कोई लेना देना नहीं। कहाँ है? लेकिन नहीं, इनके माँ बाप जो होते हैं, जिस तरह के इस मरदूद का बाप था, फखर से कह रहे थे मेरे बेटे ने बड़ा अच्छा काम किया, मेरा बेटा शेर का ये शेर का दिल है इन लोगों का,
کہ ایک نہتے آدمی کو جا کے مار دو, پیچھے سے وار کر کے مار دو ان کو. یہ بڑا شیر والا کام کیا. اس نے تو بغیرت نے تو کچھ عورتوں کو بھی مارا تھا وہاں پہ. یہ کیا بہادری ہے ان کی. جا کے کرو کسی کے ساتھ مقابلہ, وہ اگلے منٹ میں نیچے لٹا کے تم لوگوں کو پیل دیں گے, اور پھر جب وہ پیلتے ہیں, جب وہ حملہ کرتے ہیں تمہارے پہ, پھر تم رونے لگ جاتے. تو اسلاموفوبیا جو کہ ایک الگ بات ہے, اور اس کا جو بات ٹھیک نہیں ہے. لیکن اتنا تو ان کو حق ہے کہ وہ اپنے ملک کو بچائیں, اتنا تو ان کو حق ہے کہ ان کے جو خیالات ہیں, جو ان کی ویلیوز ہیں. فرانس فریڈم آف ایکسپریشن میں ون آف دا فرسٹ کنٹریز ہے. جو فرینچ ریولوشن ہوا تھا اس کے بعد, یہ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا, فرینچ ریولوشن میں انہوں نے مذہبی بلاسفمی کو لڑ کے ختم کیا تھا. فرانس میں بھی بلاسفمی لاز ہوتے تھے, لیکن آج سے 230 سال پہلے. تو اب وہ تم مومنوں کی خاطر بلاسفمی لاز لے ہیں, اب تم لوگوں کی خاطر وہی حرکتیں کریں. تو یہ ان لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ کتنی بھونگیاں مار رہے ہیں, کتنی گندی حرکتیں کر رہے ہیں, عام لوگوں کو مار رہے ہیں, نہتے لوگوں کو مار رہے ہیں, صرف اپنے رویے کو دکھانے کے لیے. اگر آپ نے, جیسا میں نے کہا, اگر آپ کو نہیں ان کا ملک پسند نہ جاؤ. مزے کی بات ہے یہ لوگ بعد میں گئے ہیں, 2015 میں چارلی ہیبدو ہو چکا تھا, اس کے بعد جاتے ہیں. اور مجھے اس کا غصہ اس لیے سب سے زیادہ کیونکہ جو اصل پناہ گزین ہوتے ہیں, جو اصل پناہ گزین کے حقدار ہوتے ہیں, ان کے بھی کیس اب خراب ہوں گے. فرانس ایک واحد ملک تھا جو تھرڈ کنٹری سے پناہ گزینوں کو لیتا تھا. اور اب ایک بندہ ہے جس کی ہم کوشش کر رہے ہیں تھے اس کو فرانس میں لے جانے کے, لیکن اب وہ ایکس مسلم ہے, اور اب چونکہ اگر وہ پاکستان سے ہے تو اس کو لوگ نہیں لیں گے. پاکستان تو چھوڑو, کسی بھی اسلامی ملک سے اس کو نہیں لیں گے. تو یہ لوگ اپنی زندگی تو ان کی خراب ہے, مارا گیا کتے کی طرح, کتے کی موت مارا گیا وہاں پہ سڑک پہ. اپنی زندگیاں وبال جان بناتے ہیں, لیکن اور لوگوں کی بھی زندگیاں خراب کرتے ہیں. اتنا تمہیں حضرت محمد سے پیار ہے, گلے میں پھندا لٹکاؤ اور چلے جاؤ اوپر جنت میں, اپنے حضرت محمد کے ساتھ جا کے شام کو چائے پی رہے ہوگے تم. لیکن ان کو بتایا جاتا نہیں, اپنے آپ کو مارو گے اسلام کی راہ میں لڑتے ہوئے, پھر تمہیں چائے ملے گی اور 72 بچیاں ملیں گی. یہ پروپیگنڈا ان لوگوں کے دماغوں میں اتنا بھوس بھر دیا گیا کہ اس کے بعد اب کوئی واپسی کا راستہ نہیں رہا. تو یہ لڑتے رہیں گے, یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا تیر مار دیا, خود بھی مارا گیا. وہ جگت تھی, ایک بندے نے کہتا ہے اس نے اپنے بھائی کو مار دیا. ایک بندے کی کہتا ہے اس کے بھائی کے ناک کے اوپر مچھر بیٹھا, اس نے ٹھکا کے ڈنڈا مارا اپنے بھائی کی ناک پہ, تو بھائی مر گیا. تو کسی نے کہا بھائی یہ کیا کیا تم نے اپنا بھائی مار دیا. کہتا ایک ان کا مارا گیا, ایک ہمارا مارا گیا. تو یہ انہوں نے اپنی طرح سے اس کو بیچارے کو مار دیا, اور بڑے فخر سے کہیں گے کہ ہاں ایک ان کا مارا گیا, ایک ہمارا مارا گیا. تمہارے بھی مارا گیا, لیکن اس کا جو نسلہ گرنا ہے, ایک تو پہلے یہ تمہارے مومن پاکستانی مومن نے حرکت کی, اور اب اس کے بعد یہ جو نیا ہے چیچنیا کا, اس نے کیا. اور یہ صرف فرانس نہیں ہے, مغربی دنیا ایک طریقے کے برابر. انہیں پتا ہے کہ یہ ساری چیزیں جرمنی اور انگلینڈ اور باقی مغربی ملکوں میں بھی ہو سکتی ہیں, امریکہ کینیڈا میں بھی ہو سکتی ہیں. تو یہ لوگ دیکھ رہے ہیں, اور انہوں نے اس کا بڑا سخت نزلہ گرنا مسلمانوں پہ. تو ان کو عقل نہیں ہے, ان کے مولوی ان کو عقل نہیں سمجھاتے, یہ ان کو اور ہلا شیری دیتے ہیں, ان کو اور کہتے ہیں کہ ہاں بھی بڑا اچھا کام کیا. تو چلیں, یہ میں نے ایک اسپیشل ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بنائی تاکہ اپنے خیالات کا اظہار کر دوں. اگلی ویڈیو تک سائنس حافظ. میرے اس نیک کام کو جاری رکھنے کے لیے مجھے پے پیل یا پیٹریون پہ ضرور سپورٹ کیجیے تاکہ میں اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں.